बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम नाज़रीन कराम, आप देख रहे हैं अपना प्यारा चैनल सबक आमोज़ वाक़यात और मैं हूँ आसिफ़ुर्रहमान। मुहतरम सामीन कराम, आज जो वाक़या हम आपको सुनाने चले हैं, ये वाक़या इस्लाम में बड़ी अहमियत रखता है और इस वाक़या से हमें बड़े बेहतरीन सबक मिलते हैं। तो वाक़या कुछ यूँ है कि ग़ज़वा खंदक 5 हिजरी के बाद नबी मुहतरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला कि बनु कुरैज़ा ने, जो कि यहूद का एक कबीला था, बदअहदी की है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी गद्दारी का मज़ा चखाने के लिए बनु कुरैज़ा का रुख किया और सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन से फ़रमाया कि तुम में से कोई असर की नमाज न पढ़े मगर बनु कुरैज़ा में जाकर। सहाबा कराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन की इताअत की थकावट के बावजूद उन्होंने असर की नमाज बनु कुरैज़ा में जाके पढ़ी। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जाकर उनके किले का मुहासरा कर लिया। यहूदी सारे किले में बंद हो गए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनका मुहासरा शुरू कर दिया और ये मुहासरा 25 दिन तक रहा। 25 दिन तक यहूदी किले में रहे। जब उनका रसद और खुराक बंद कर दी गई तो अब बनु कुरैज़ा जो है उनको बड़ी तकलीफ़ हुई, बड़ी मुशक्क़त उठानी पड़ी। तो उन्होंने इकट्ठे हुए और फ़ैसला किया कि अब जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाके उनसे मुज़ाकरात किए जाएं। जब वो आपस में मशवरा कर रहे थे तो उनके सरदार ने उन्हें कहा कि ऐसा करो, मेरी 3 बातों में से कोई एक बात मान लो, कामयाब हो जाओगे। तो उन्होंने अपने सरदार से पूछा कि कौन सी 3 बातें हैं। तो उनके सरदार ने उनसे कहा कि ऐसा करो, पहली बात यह है कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आएं और इस्लाम कबूल कर लें, क्योंकि अब इसके अलावा हमारे पास कोई चारा नहीं। तो बनु कुरैज़ा के लोग कहने लगे कि ऐसा नहीं हो सकता, अगर इस्लाम कबूल करना था तो हम पहले दिन ही इस्लाम कबूल कर लेते। अब 25 दिन हमने मुहासरे में गुजारे हैं, हम ईमान नहीं लाएंगे। जब ये बात की तो वो सरदार कहने लगा, अच्छा ऐसा करो, फिर मेरी एक और बात मान लो। दूसरी बात यह है कि अपनी औरतों और बच्चों को ख़ुद कत्ल कर देते हैं ताकि इनकी फ़िक्र ना हो और हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जाके जंग करते हैं और बेजिगरी से लड़ेंगे और हर किस्म की फ़िक्र से हम जो है बेफ़िक्र हो जाएंगे। तो लिहाजा ऐसा करो कि औरतों और बच्चों को कत्ल कर दो और बेजिगरी से जाके लड़ो, फिर जो होगा देखा जाएगा। यहूदी सरदारों ने ये बात भी ना मानी और कहने लगे कि अगर क्यों हम बिला वजह अपने बीवी बच्चों को क्यों कत्ल करें, हम ऐसा नहीं करेंगे। उसने कहा, अच्छा फिर हम मेरी तीसरी बात मान लो, और तीसरी बात यह है कि आज हफ्ते का दिन है, हफ्ते की शब है, तो मुसलमान इस लिहाज से बेफ़िक्र होंगे कि हफ्ते वाले दिन यहूदी जो हैं वो कोई लड़ाई नहीं करते, कोई काम नहीं करते। तो बेफ़िक्री की वजह से अब वो बेफ़िक्र होंगे तो हम उन पर शब खून मारते हैं और जाके हमला कर देते हैं। तो यहूदी कहने लगे कि इसी दिन की बेहुरमती की वजह से हमारे आबा व अजदाद जो हैं वो हलाक हुए थे, लिहाजा हम इस दिन की बेहुरमती नहीं कर सकते। जब ये तीनों बातें उन्होंने ठुकरा दी तो अब वो सोचने लगे कि क्या किया जाए। हज़रत अबू लुबाबा इब्नुल मुंज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जो मुसलमान थे, सहाबी थे अल्लाह के रसूल के, उनके साथ उनके हलीफाना ताल्लुकात थे। तो बनी कुरैज़ा के लोग कहने लगे कि क्यों ना अबू लुबाबा को बुला के पूछा जाए और उनसे मशवरा किया जाए कि हम क्या करें। तो उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की कि आप अबू लुबाबा को हमारे पास भेजें ताकि अबू लुबाबा से हम मशवरा कर लें और अबू लुबाबा से मशवरा करें कि हमें क्या करना चाहिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने शान करीमी दिखाते हुए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू लुबाबा को उनके पास भेज दिया। जब हज़रत अबू लुबाबा रज़ी अल्लाह अन्हु उनके पास पहुँचे तो उन्होंने औरतें और बच्चे सबको जमा कर लिया और ज़ारो कतार रोने लगे। हज़रत अबू लुबाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का दिल
ان کے لیے نرم ہو گیا، تو انہوں نے پھر پوچھا کہ ہم کیا کریں، کیا بلا شرط ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے فیصلے پہ راضی ہو جائیں؟ حضرت ابو لبابہ کہنے لگے کہ ہاں بہتر ہے، لیکن حل کی طرف اشارہ کیا کہ ذبح کیے جاؤ گے، قتل کیے جاؤ گے۔ جب یہ بات کی تو فوراً یاد آیا کہ میں نے کیا کر دیا، میں نے تو اللہ اور اس کے رسول کے راز کو فاش کر دیا۔ تو فوراً وہاں سے پلٹے اور اپنے آپ کو مسجد نبوی کے ستون کے ساتھ باندھ لیا اور کہنے لگے کہ اب میں اس وقت تک اس رسی کو نہیں کھولوں گا جب تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود آ کے اس رسی کو نہیں کھولیں گے اور میری توبہ اللہ قبول نہیں کرے گا، اس وقت تک میں یہاں سے نہیں جاؤں گا۔ نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب خبر دی گئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر وہ میرے پاس چلا آتا تو میں اس کے لیے توبہ اور استغفار کرتا، اللہ اس کو معاف کر دیتا، لیکن اب چونکہ ڈائریکٹ اس نے اپنا معاملہ اللہ تعالیٰ کو سونپ دیا ہے، تو اب جب اللہ اس کی توبہ قبول کرے گا اس وقت تک میں اسے نہیں کھولوں گا۔ یہی ہوا، حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پر بندھے رہے اور 20 دن تک تقریباً وہیں پر بندھے رہے، صرف اپنے آپ کو نماز کے لیے، قضاء حاجت کے لیے کھولتے اور بعد میں آ کے باندھ دیتے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم قریب سے گزرتے، دیکھتے رہتے اور وہ توبہ اور استغفار میں مشغول رہتے۔ 20 دن جب مکمل ہوئے تو سحری کے وقت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر تھے، تو سحری کے وقت یہ آیت اتری وآخرون اعترفوا بذنوبہم خلطوا عملا صالحا وآخر سیئا عسى اللہ ان یتوب علیہم ان اللہ غفور الرحیم، کہ کچھ لوگ ایسے ہیں جنہوں نے اپنے گناہوں کا اعتراف کر لیا ہے اور ان کی نیکیاں اور گناہ ملے جلے ہیں، قریب ہے کہ اللہ ان کی توبہ قبول کرے۔ تو یہ حضرت ابو لبابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں اتری، اللہ نے ان کی توبہ قبول کی۔ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت سے، چونکہ اس وقت پردے کا حکم نازل نہیں ہوا تھا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت سے وہ آئیں اور حضرت ابو لبابہ کو خوشخبری دی، اور جب مسلمانوں نے دیکھا تو بڑے خوش ہوئے اور دوڑے کہ ان کی رسیاں کھولیں، لیکن وہ کہنے لگے کہ ایسا نہ کرو، میری رسیاں نہ کھولو، کیونکہ میں نے قسم کھائی ہے کہ جب تک نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود آ کے میری رسیاں نہیں کھولیں گے اس وقت تک میں یہاں سے کہیں نہیں جاؤں گا۔ صبح کے وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے ان کی رسیاں کھولیں، اس طرح اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول کی۔ تو دیکھیے محترم سامعین کرام کہ کس طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک چھوٹے سے راز کو فاش کرنے کی وجہ سے انہوں نے اپنے آپ کو کتنی بڑی سزا دی اپنے آپ کو، کہ باندھ دیا اور کہا کہ اس وقت تک میں نہیں جاؤں گا جب تک اللہ میری توبہ قبول نہیں کرے گا۔ تو اطاعت یہ ہوتی ہے، اطاعت کا اصل جو دائرہ کار ہے وہ یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات جب سامنے آ جائے تو انسان سر تسلیم خم کر دے۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔